नाज़रीन, साबिक सदर आरिफ अलवी ने उन्होंने कहा कि एक लेफ्टिनेंट जनरल, रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल से मेरी मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि ये जो लाहौर कैंट है, यहाँ पे 3 बैरियर्स हैं। इन 3 बैरियर्स को क्रॉस करके फिर वहाँ पे कोर कमांडर हाउस तक पहुँचना, उन्होंने कहा ये नामुमकिन है। और साथ ही साथ आरिफ अलवी ने ये भी कहा कि मैं हल्फन कहता हूँ कि ये जो 9 मई है ये फॉल्स फ्लैग है। नाज़रीन, ये बड़ी डेवलपमेंट है, ये बड़ा बयान है जो 9 मई के हवाले से सामने आया है। इसमें कौन सा कोर कमांडर मुलव्विस है या कौन सा शामिल है, आरिफ अलवी कहाँ पे मौजूद हैं और ये चल क्या रहा है, ये पता चलाएंगे आज के प्रोग्राम में। सरकारी मुलाजमीन और पाकिस्तान का जो मौजूदा अवाम है, तबका है, वो तो पिस रहा है महंगाई में, लेकिन पाकिस्तान का जो टब्बर है, मैं फैमिली कहता हूँ, टब्बर कहता हूँ, हुक्मरान टब्बर जिसे हम कहते हैं ना, चचा, भतीजी, समधी, चाचू, ये सब लोग जो हैं ये अय्याशियों में हैं। और ये कहाँ पे पाए जाते हैं? तुर्किया और बेलारूस। वहाँ पे हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, पाकिस्तान को इससे फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है, नून लीग ने कमाया क्या है और उड़ाया क्या है, ये भी हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ जो सबसे बड़ी और अहम खबर, इमरान खान की रिहाई, उसकी पार्टी की तकसीम, पाकिस्तान में एहतजाज, ये भी एक बड़ी खबर है, शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले 9 मई ने पाकिस्तान की जो सियासी मंजरनामा है उसको बदल के रख दिया, हिला के रख दिया। फिर उसके बाद देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन हुआ। इवन के ये जो अभी रिसेंटली इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2/3 अक्सरियत हासिल की, उसके बावजूद भी इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को और PTI को हुकूमत नहीं बनाने दी, सिर्फ इसलिए कि 9 मई क्यों किया गया। राना सनाउल्लाह साहब बारहा ये कह चुके हैं कि जी 9 मई पे माफ़ी मांगे, 9 मई पे माफ़ी मांगे, लेकिन वो इमरान खान तो कहता है कि 9 मई हमने नहीं किया। और इमरान खान ने ये कई मरतबा कहा कि 9 मई फॉल्स फ्लैग है। इसको लेके आजकल जो साबिक सदर आरिफ अलवी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, वो अमेरिका में मौजूद हैं। उन्होंने कहा जी कि एक साबिक लेफ्टिनेंट जनरल से मेरी मुलाकात हुई जो कि लाहौर में कोर कमांडर भी रह चुके। उन्होंने कहा मुमकिन ही नहीं था कि कोर कमांडर हाउस तक आवाम पहुँच जाती, 3 बैरियर लगे हुए हैं। तो उन्होंने साथ ही साथ आरिफ अलवी ने यह भी कहा कि मैं हल्फन कह रहा हूँ कि 9 मई फॉल्स फ्लैग था। नाज़रीन, ये तो 9 मई की पोजीशन है, अदालतों में केसेस पड़े हुए हैं। इवन के इमरान खान के केसेस को भी 16 अप्रैल तक की डेट डाल के उन्होंने खुडे लाइन लगा दी है। कुछ भी नहीं है नाज़रीन, पाकिस्तान में सबके सामने जो कुछ भी हो रहा है। अदालतें कहाँ खड़ी हैं, चीफ जस्टिस साहब कहाँ पे खड़े हैं, हाई कोर्ट में जजों की तकर्री के मामलात को लेके इतना वहाँ पे चीख पकौड़ा डला हुआ है कि आप हैरान हो जाए, दंग रह जाते हैं यार, ये अदालतें हैं, अदालतें कम लगती हैं और चाय के खोखे ज़्यादा लगते हैं। और जो आप अदालती अहकामात को देख लें, उसको भी देख लेते हैं कि जो हुकूमत की तरफ से तैनात करदा 26वीं आईनी तरमीम के तहत जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, उसका हुक्म ही मानने को ये तैयार नहीं है। और फिर वो जो इमरान खान की बहनों के साथ मुलाकात को हुक्म दिया गया, उनका नहीं करवा दे मुलाकात, जो करना है कर लो। यार ये तो पाकिस्तान की हकीकत है। पाकिस्तान का जो हुक्मरान टब्बर है, जो फैमिली है, यानी कि वज़ीर आला पंजाब मोहतरम मरीम नवाज साहिबा, डिप्टी वज़ीर आज़म जनाब इसहाक डार साहब, वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, उसके अलावा मियाँ मोहम्मद वाशिफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बन सके, लेकिन ये नाज़रीन पूरी की पूरी फैमिली जो है वो आजकल बेलारूस और तुर्किया के दौरे पे है। नाज़रीन, मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, साथ ही साथ क्या वज़ीर आला सिंध भी गए हैं, वज़ीर आला बलोचिस्तान भी गए हैं, कश्मीर का वज़ीर आज़म गया है, गिलगित बल्तिस्तान का वज़ीर आला गया है, या फिर KPK का वज़ीर आला तो आपके साथ खड़ा ही नहीं होता। तो ये किस तरह का सरकारी टूर है जिस पे आप सिर्फ और सिर्फ वज़ीर आला KPK वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा को साथ ले गए? वजह क्या है नाज़रीन? वजह यही है कि एक कमज़ोर CV है जिसे मजबूत करने की कोशिश की जा रही है, पाकिस्तानियों के सरों में मज़ीद एक गट्टा डालने की कोशिश की जा रही है, मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा को प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है। जुल्म है, ज़्यादती है पाकिस्तानी कौम के और अवाम के साथ। साथ ही नाज़रीन बड़े एक हमारे प्यारे दोस्त हैं अशरफ शरीफ साहब, उन्होंने बड़ा एक खूबसूरत अपनी फेसबुक के ऊपर उन्होंने एक पोस्ट की हुई थी। उन्होंने कहा जी, वो तारुफ करवाते हुए उन्होंने कहा जी ये भाई हैं, ये मेरे समधी हैं, ये मेरी साहबजादी हैं और मैं जो है वो इन सब का जो है कह लें कि बड़ा हूँ। ये इस तरह से तारुफ करवाया जा रहा होगा वहाँ पे तुर्किया में और बेलारूस में। वही तो नाज़रीन खौफ आता है, शर्म आती है। ये हमारे हुक्मरानों की अय्याशी है नाज़रीन। ये एक फैमिली टूर है, ना तो बेलारूस से पाकिस्तान को कोई फ़ायदा पहुंचने वाला है, ना ही तुर्की से पाकिस्तान को कोई फ़ायदा पहुंचने वाला है। क्या हम अपनी ज़िल्लत और रुसवाई और अपनी बर्बादी का तमाशा पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं? दिखाते रहें जी, इंजॉय करें। दूसरी जानिब हुकूमत कहती है जी हमारे पास जहर खाने के लिए पैसे नहीं हैं। पहले कहा गया जी सरकारी मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाहें नहीं हैं बढ़ाने के लिए, और अब फिर कहा गया जी उनके लिए पैकेज लेके आ रहे हैं। क्या पैकेज लेके आ रहे हैं मैं वो भी बता रहा हूँ आपको। पैकेज ये आ रहा है कि जिस तरह से पहले वो घर बनाने के लिए कर्जे हैं, फिर उसके बाद बिजनेस के लिए कर्जे हैं, सरकारी मुलाजमीन के लिए कर्ज़ों की आसान जो शराइत हैं
شرائط کے ساتھ قرضے وہ انٹروڈیوس کروائے جا رہے ہیں، لیکن آپ کو دینے ہوں گے واپس، وہ کوئی فری نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے وزیر خزانہ صاحب انہوں نے کہا جی IMF کے پاس ہم نے تمام ترجیحات سفارشات رکھ دی ہیں، اٹ مینز دیٹ کہ سرکاری ملازموں کی تنخواہیں حکومت نے کوئی نہیں بتانی ہے، وہ دنیا وہ IMF نے کوئی فیور کر دی تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ جو ہیں وہ سڑکوں پر ہی رہیں گے۔ اور اب ہم آ جاتے ہیں کہ پاکستان کے اندرونی جو حالات ہیں، سڑکوں کے حالات۔ پاکستان میں جو ڈاکٹرز ہیں، گرینڈ ہیلتھ الائنس اور پھر اس کے بعد جو ڈاکٹرز کی مختلف تنظیمیں ہیں YDA والے، وہ انہوں نے لاہور دھرنا دیا ہوا ہے تاکہ وہ جو سرکاری ہسپتال ہے پنجاب کی وہ پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے اس کے خلاف۔ جو ٹیچرز ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہیں، سرکاری ملازمین بھی سراپا احتجاج ہیں، ذمہ دار بھی سراپا احتجاج ہیں۔ اور کل ہم نے دیکھا کہ فلسطین کے حق میں جو ریلیاں نکلیں اس کے بعد بھی سڑکیں بھر گئی ہیں۔ ایک دوست نے پوچھا کہ یار اس طرح تو ایک احتجاج کی فضا قائم ہو جائے گی۔ ناظرین، حکومت نے پاکستان میں کسی بھی قسم کے احتجاج کے اوپر اس لیے پابندی لگائی ہوئی تھی کہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ احتجاج عمران خان کی رہائی میں بدل جائے، یعنی عمران خان کی رہائی کے لیے جو احتجاج کرتے ہیں لوگ، ان پہ یہ خوف قائم رہنا چاہیے کہ پاکستان میں تو احتجاج الاؤ ہی نہیں۔ لیکن اب یہ جو احتجاج ہونے شروع ہو گئے ہیں نا، اٹ مینز دیٹ، اور PTI بھی اب آپ کے سامنے کھل کے آ رہی ہے۔ جنید اکبر نے کہا کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم بات چیت کی بات کرتے ہیں تو ہم ڈر گئے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے بھی یہ کہا، انہوں نے کہا کہ بات چیت کرنے کا مطلب یہی ہے کہ عمران خان سے مشاورت ہوگی، پھر پتہ چلے گا کہ ہم نے کس کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، اور کیا عمران خان نے کوئی بات چیت کا ٹاسک کسی کو دیا ہے یا نہیں دیا۔ مراد سعید کا بیان بھی میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ ناظرین، چیزیں اتنی سمپل ہیں نہیں جتنی لگ رہی ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب بالآخر صحت مند ہو گئے۔ مسئلہ کیا تھا؟ جس طرح وہ سارے دوست کہہ رہے تھے، سیدھی طرح کہہ دیں کہ یار غلطی ہوگی نہروں کے معاملے میں، پانی کے معاملے میں۔ سندھ کا جو ووٹ بینک ہے، آصف علی زرداری نے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کو پنجاب میں ختم کیا، اور اب موصوف جو ہیں وہ جاتے جاتے سندھ میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ووٹ بینک ہے اس کو یہ نہروں کے معاملے میں لے کے وہ غرق کر گئے ہیں۔ اور پیپلز پارٹی یہ شدید نقصان اٹھائے گی انڈاؤٹڈلی۔ وقتی طور پہ تو فائدہ لگ رہا ہے نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو کہ بڑے فائدے ہو رہے ہیں، حکومت میں ہیں، لیکن ناظرین ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی جو ورتھ ہے وہ زیرو ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے 3 سالوں میں کیا کمایا ہے؟ صرف یہ کمایا ہے کہ اب سارا خاندان وہ ایک انٹرنیشنل ٹور پہ، جس کو سرکاری دورے کا نام دے لیں گے، وہ جا سکتے ہیں۔ اور میکسیمم یہ جو یہاں پہ 26ویں آئینی ترمیم کی گئی، یہاں پہ مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، یہاں پہ فارم 47 والی جو گورنمنٹ قائم کی گئی، اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ پاپولیرٹی تو بڑھ گئی، لیکن اب فائدہ یہ ہوا ہے کہ 3 سال کی خجل خواری کے بعد یہ مسلم لیگ میاں نواز شریف صاحب اب لاہور کی سڑکوں پہ تو نہیں، خیر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنے گھر میں وہ آزادانہ طور پہ موو کر سکتے ہیں۔ یہ کمایا ہے مسلم لیگ نون نے، اور کچھ بھی نہیں۔ ناظرین، عمران خان کل بھی ڈٹا ہوا تھا، آج بھی ڈٹا ہوا ہے، اور آپ یہ دیکھیں گے، یہ میں آپ کو سورسز کی خبر بتا رہا ہوں کہ نہ ہی تو وہ کوئی چیز لین دین پہ بات کرتا ہے، نہ ہی وہ اپنے لیے کوئی فیور مانگتا ہے، اور نہ ہی اس کو اس جیل کا خوف ہے۔ ناظرین، 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں، یا تو جیل آپ کو کھا جاتی ہے یا آپ جیل کو کھا جاتے ہیں، اور عمران خان جیل کو کھا گیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان آج بھی پاکستانیوں کے نہ صرف دلوں پہ بلکہ دماغوں پہ بھی چھایا ہوا ہے، اور یہی وہ بات ہے جو نہ تو اسٹیبلشمنٹ کو بیٹھنے دیتی ہے، نہ اس حکومت کو بیٹھنے دیتی ہے، اور نہ ہی جو بین الاقوامی طاقتیں جو پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہی ہے، نہ ہی ان کو یہ بیٹھنے دیتی ہے۔ اور عمران خان کے ساتھ یہ جو پاکستان کی 90% عوام کھڑی ہے، یہی سب سے زیادہ خطرہ ہے اس پورے کے پورے نظام کو۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں جمہوریت بحال ہو، پاکستان میں عوام کے تحفظات کا کوئی خیال کرنے والا لیڈر آئے، سیاستدان آئے، پاکستان ترقی کرے، تاکہ ہم بھی دنیا میں جو اکانومی کی جنگیں ہو رہی ہیں، دنیا میں ترقی کی جنگیں ہو رہی ہیں، اور ہمارے ملک میں اقتدار سمیٹنے کی جنگیں ہو رہی ہیں، خاندان کا بڑھاوے کی جنگیں ہو رہی ہیں، اور اپنے بچوں کو اس عوام کے اوپر مسلط کرنے کی جنگیں ہو رہی ہیں۔ اللہ حافظ۔